अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, आज की वीडियो में हम इस मौजू पे बात करेंगे कि कल मुझे एक खातून मिली। मुझे कहने लगी कि मैंने तो अपनी ज़िंदगी में ये सीखा है कि आप कुछ भी कर लें, अगर आप कुछ बुरा करते हैं फिर लोग आपको बुरा कहें तो आपको इस बात की परवाह भी नहीं होती, क्योंकि आपने बुरा किया होता है। लेकिन मैंने देखा है कि अगर आप अच्छा भी कर रहे होते हैं तो भी दुनिया आपको कोई मेडल नहीं दे देती, लोग आपको बुरा ही कहते हैं। इसलिए अपनी ज़िंदगी मस्ती में गुजारनी चाहिए, कोई अच्छा कहे या बुरा, इस बात की परवाह नहीं होनी चाहिए। मैंने उनसे कहा कि नहीं, मैं आपकी इस बात से इत्तेफाक नहीं करती, आपको इस बात की परवाह होनी चाहिए। वो तो इंसान ही नहीं है जिसे अच्छे और बुरे की परवाह नहीं है, जिसे इस बात का फिक्र नहीं है कि अगर मैं कुछ बुरा करूंगा तो लोग मुझे बुरा कहेंगे। हाँ, ये बात है कि आपकी मुखालफत करने वाले लोग मौजूद होते हैं। बाज़ औक़ात आपका हल्का अहबाब, आपका दायरा कार जो होता है, उन उसमें जितने भी लोग होते हैं, उनका ज़हनी जो उनका मयार है, जो उनकी सोच का मयार है, वो आपके मुताबिक नहीं होता। तो आपका मेजॉरिटी से ऐसे लोगों से वास्ता पड़ जाता है कि जो आपको नीचे से नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं, जो आपको अप्रिशिएट नहीं करते आपके अच्छे काम को। उनमें से बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो आपके अच्छे काम से हसद करते हैं, उनको वो हज़म नहीं हो रहा होता। बाज़ ऐसे होते हैं जिन्होंने आपके बारे में अपना एक लेवल सेट किया होता है और वो आपको उसी लेवल पे देखना चाहते हैं। और बाज़ ऐसे होते हैं जो आपको अपने लेवल पे लाना चाहते हैं कि भई ये हमारी तरह क्यों नहीं है। तो इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि आपको इस बात से ग़र्ज़ ना रहे कि लोग आपको अच्छा या बुरा कहेंगे। आपको हमेशा इस बात को सोच के चलना है, अगर आप कुछ गलत कर रहे हैं तो हमारी कुछ अक़दार और रवायात होती हैं। हमें इस बात की फ़िक्र ज़रूर होनी चाहिए कि अगर हम कुछ गलत करेंगे तो लोग क्या सोचेंगे। लेकिन अगर कुछ अच्छा कर रहे हैं तो प्लीज़ इस बात को सोचना छोड़ दें, खुद को दुनिया में मनवाना छोड़ दें। एक बात होता है कि आप उन लोगों को नहीं जानते होते, लेकिन दुनिया आपके अच्छे काम को जांच भी रही होती है, परख रही होती है, आपकी बात को समझ रही होती है और आपको दिल ही दिल में शाबाश भी दे रहे होते हैं लोग। बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि आपके सामने लोग आपको अप्रिशिएट करते हैं और बाज़ औक़ात आपके पीछे आपको मज़ा तब होता है जब आपके पीछे लोग आपको अप्रिशिएट करें कि भाई कमाल बंदा है वो। आपको नहीं पता होता उन लोगों का, लेकिन जब अच्छा कर रहे होते हैं, सबसे बड़ी बात कि आपका ज़मीर आपसे मुतमिन होता है, आप सुकून की नींद सोते हैं, आपको अल्लाह के सामने खड़े होने से डर नहीं लगता, बल्कि अपने रब से मुलाकात का शौक होता है आपको। इसलिए इस बात के बारे में सोचना छोड़ दें कि हमारे अच्छे या बुरा करने से हमारी ज़ात पे कोई असर नहीं है। भाई असर होता है, अच्छे लोग अच्छे ही होते हैं। दुनिया में करोड़ों लोग ऐसे हैं जो आपकी अच्छे काम को परख रहे होते हैं। हो सकता है आपको दुनिया में वो इस बात से, ऐसे लोगों से आपका सामना ना हुआ हो ज़िंदगी में कि उन्होंने आपके सामने आपको शाबाश दी हो, लेकिन आपके पीछे भी लोग आपको अप्रिशिएट कर रहे होते हैं। सबसे बड़ी बात कि आपका रब आपसे खुश होता है, आपका ज़मीर आपसे मुतमिन होता है। इसलिए हमें इस बात की फ़िक्र ज़रूर करनी चाहिए कि अच्छा, कोशिश ज़रूर करनी चाहिए कि हम अच्छे से अच्छा करें और साबित कदम रहें। हम लोगों की मुखालफत करने से अपने रास्ते से भटक मत जाएं। इधर मैं एक वाक़ये से आपको ये बात वाज़ेह करने की कोशिश करती हूँ कि कौन से लोग आपको अप्रिशिएट करते हैं और कौन से नहीं करते और कहाँ लोग आपको अप्रिशिएट करते हैं। एक ना उस्ताद थे, वो अक्सर अपने शागिर्दों से कहा करते थे कि इल्म बड़ा कीमती चीज़ है, इल्म हासिल करो, दीन का इल्म हासिल करो, बहुत कीमत है इसकी। तो एक शागिर्द कहीं जा रहा होता है, उसका जूता टूट जाता है। वो एक मोची के पास जाता है, उसे कहता है कि तुम ऐसे करो, मेरा जूता सी दो,
میرے پاس پیسے نہیں ہیں، اس کے بدلے میں تمہیں علم کی چند باتیں بتاؤں گا۔ تو وہ اسے کہتا ہے جاؤ جاؤ میری جان چھوڑو، مجھے نہیں چاہیے تمہاری علم کی باتیں، مجھے پیسے چاہیے، مجھے روزی کمانی ہے۔ وہ اپنا ٹوٹا جوتا لے کے گھر آ جاتا ہے اور اپنے استاد کے پاس جا کے کہتا ہے کہ آپ تو کہتے تھے علم بڑا قیمتی ہے، علم کی تو کوئی ویلیو ہی نہیں ہے۔ میں موچی کے پاس کیا، اسے میں نے کہا میرے پاس پیسے نہیں ہے، میرا جوتا سی دو، تو اس نے کہا کہ لے جو، مجھے پیسے چاہیے۔ استاد نے شاگرد کو ایک موتی دیا، اسے کہا کہ بیٹا یہ کل سبزی منڈی میں لے جاؤ، اس کی قیمت لگواؤ۔ شاگرد وہ موتی لے کے سبزی منڈی چلا گیا، ایک سبزی والے کے پاس جا کے کہتا ہے کہ تم مجھ سے یہ موتی لے لو اور اس کے بدلے میں مجھے کچھ سبزی دے دو، میرے پاس پیسے نہیں ہیں۔ سبزی فروش کہنے لگا کہ میں اس موتی کو لے کے کیا کروں گا، مجھے پیسے چاہیے۔ وہ کہتا ہے دیکھو پلیز میرے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں۔ اس نے کہا اچھا یہ موتی مجھے پکڑاؤ، میں اپنے بچوں کو دوں گا، وہ کھیلیں گے، اور تم یہاں سے 2-3 ٹماٹر لے جاؤ۔ اس نے آ کے اپنے استاد کو بتایا کہ آپ تو کہتے ہیں علم بڑا قیمتی ہے، یہ موتی لے جاؤ، اس کی قیمت لگواؤ، تو میں تو اب اس موتی کی بھی قیمت لگوانے گیا ہوں۔ اس نے کہا اس کی قیمت جو ہے وہ 2-3 ٹماٹر ہی ہیں، تو یہ بھی علم کی طرح کچھ خاص قیمتی موتی نہیں نکلا۔ انہوں نے کہا اچھا چلو کل یہ موتی لے کے تم کسی سنار کی دکان پہ چلے جاؤ، اس سے قیمت لگواؤ۔ وہ سنار کی دکان پہ جاتا ہے، پہلی ہی دکان پہ جاتا ہے اور موتی کی قیمت لگواتا ہے۔ تو وہ سنار اسے کہتا ہے کہ یہ موتی تمہیں کہاں سے ملا ہے، تم اس کے بدلے میں میری پوری دکان لے لو اور مجھے یہ موتی دے دو، یہ اتنا قیمتی موتی ہے۔ وہ بڑا حیران ہوتا ہے، وہ آ کے اپنے استاد کو بتاتا ہے کہ مجھے سنار نے کہا ہے کہ میری پوری دکان لے لو اور یہ موتی دے دو۔ تو استاد اسے بتاتے ہیں کہ یہی بات ہے بیٹا، علم کی قیمت علم والوں میں لگتی ہے، جو چیز جس منڈی کی ہوتی ہے اسی منڈی میں بکتی ہے۔ پڑھے لکھے لوگوں کے آگے علم کی، جو صاحب سوچ لوگ ہوتے ہیں، صاحب عقل ہوتے ہیں، ان کے آگے علم کی بہت قیمت ہوتی ہے، اچھے کام کی بہت ویلیو ہوتی ہے۔ اور بعض لوگ جو خود غلط کر رہے ہوتے ہیں ان کو دوسرے کے اچھے کام سے کوئی غرض نہیں ہوتی، اس منڈی میں ان کے اچھے کام کی ویلیو نہیں ہوتی۔ اس لیے یہ آپ بالکل مت سوچیں کہ اگر بے عقل لوگوں میں آپ کے علم کی قیمت نہیں لگی، آپ کے اچھے کام کی قیمت نہیں لگی، تو اس کا مقصد کوئی نہیں ہے، اس کا اچھا ہی مقصد ہوتا ہے۔ اور سب سے زیادہ اچھے کام کی قیمت اللہ کی منڈی میں ضرور لگتی ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، خوش رہیں، آباد رہیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرا چینل لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا ہے۔ اللہ حافظ۔